बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको यूं ही हंसता बसता खुश खुरम रखे। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की मेरी वीडियो है आप सबके लिए गाइडलाइन लेकर आई हूँ रिलेटेड आपके वहाँ पर जाकर हतीम में नवाफिल पढ़ने के और खाना काबा के इर्द गिर्द की तमाम जगहों पर आप आसानी से कैसे पहुँच सकते हैं उनके बारे में आपको दूंगी गाइडलाइन। पहले भी मैं इसके बारे में एक वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन क्योंकि वक्त के साथ साथ रूल्स चेंज होते रहते हैं, इंतज़ामात चेंज होते रहते हैं, तो मैंने कहा जो अब आजकल जा रहे हैं उम्रा पर तो आप सबको मैं गाइडलाइन देती चलूँ कि आजकल वहाँ पर क्या टाइमिंग है और किस तरह से आप किस टाइम में जाकर आसानी से हतीम में नवाफिल पढ़ सकते हैं, हजर अस्वद का बोसा दे सकते हैं और फिर रुकने यमानी और मकाम इब्राहीम के करीब जा सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कहूँगी मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और अगर आप जा रहे हैं उम्रा पर तो आपको हर तरह की गाइडलाइन मिलेगी मेरे चैनल पर। आपकी सामान की तैयारी, आपके उम्रा का तरीका और वहाँ पर खाना और हर तरह की गाइडलाइन जो वहाँ पहुँचकर आपको चाहिए होती है, कदम कदम पे रहनुमाई के लिए मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं। ज़रूर विज़िट कीजिएगा, देखिएगा, उसमें आपको इंशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा आसानी मिलेगी। आती हूँ मैं अपनी टॉपिक की तरफ। आज का मेरा टॉपिक है कि आपने हतीम के करीब किस टाइम जाना है, क्या है टाइमिंग, रश किस वक्त कम होगा, आप आसानी से जाके नवाफिल भी पढ़ लेंगे और खाना काबा के करीब जाकर किस्वा को भी हाथ लगाएंगे, रुकने यमानी को भी जाकर छुएंगे, वहाँ जाकर जहाँ आप आसानी के साथ दुआ मांग सकते हैं, वो पाक मकाम के जहाँ पर दुआएं कबूल होती हैं। मैंने हर मकाम की इम्पोर्टेंस के लिए उनकी हिस्ट्री हर एक जगह की अपनी एक वीडियो में आपको बताई है, उसका मैं आई बटन ऊपर दे रही हूँ, वो ज़रूर देख लीजिएगा ताकि वहाँ जाने से पहले आपको पता हो कि आप जिस जगह पर खड़े हैं उसकी क्या अहमियत है, क्या हिस्ट्री है। आजकल मैं आपको बताती चलूँ कि रश बहुत ज़्यादा शदीद नहीं है, जो कि हज पर हज से पहले बहुत ज़्यादा रश हो गया था। आजकल इतना नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ पता नहीं चलता किस वक्त काफ़िले बहुत ज़्यादा आ जाए और किस वक्त रश बढ़ जाए। लेकिन मैं आपको आइडियल टाइम बताती हूँ कि किस टाइम आसानी से वहाँ पहुँच जाएंगे। तो जनाब, रात को इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद बहुत सारे हाजी हजरात ख़वातीन चले जाते हैं सोने के लिए, क्योंकि उन्होंने फिर दोबारा आना होता है तहज्जुद किए टाइम पर। तो आपके लिए बहुत आइडियल टाइम होता है 11 बजे के बाद, यानी कि 11 बजे अगर आप हरम पहुंचेंगे उस टाइम कम रश होगा, क्योंकि ज़्यादा रश बढ़ना शुरू हो जाता है 2 बजे रात को, 1 बजे के बाद रश होने लग जाता है। और फिर ज़ाहिर है हर किसी का ये होता है कि उन्होंने तहज्जुद भी पढ़ना है, वहाँ पर फजर भी पढ़नी है, लेकिन इशा के बाद मोस्टली लोग वहाँ पर नींद करने के लिए होटलों में चले जाते हैं। तो आपने क्या करना है, खाना काबा के बिल्कुल करीब ग़िलाफ़े खाना काबा के पास जाना, रुकने यमानी को छूना, मकाम इब्राहीम पर जाना और जितने भी पाक मुबारक जगह हैं वहाँ जाकर आपने जो दुआएं मांगनी है, आपको बहुत आइडियल टाइम मिल सकता है। हजर अस्वद का बोसा भी आपको उस टाइम पर आसानी से मिल सकता है। और मैं ये मर्द हजरात को कह रही हूँ, ख़वातीन के लिए बाकायदा तौर पर मैं आपको यही कहूँगी कि आप हजर अस्वद के पास बोसा देने के लिए उस टाइमिंग में जाएं कि जिस वक्त आप देखें कि ख़वातीन के लिए बाकायदा तौर पर लाइंस किसी ना किसी टाइमिंग में लगा दी जाती हैं। मोस्टली जब नमाज खड़ी होने वाली होती है वहाँ पर लाइंस बनना शुरू हो जाती हैं, तो उस वक्त रश पीछे वाला आना रुक जाता है, क्योंकि वो पाबंदी लगा देते हैं कि अब करीब कोई नहीं आ रहा, जो पीछे तवाफ़ हो रहा है वो रोकने लग जाते हैं। तो जो रश करीब करीब खड़ा होता है सिर्फ वही बोसा दे रहे होते हैं, मज़ीद पीछे से और रश शामिल नहीं हो रहा होता। तो मोस्टली आपके लिए आइडियल टाइम है कि आप अगर तहज्जुद के टाइम से ही अगर आप खड़े हो जाएंगे लाइंस में ख़वातीन वाली साइड से, और फिर जब फजर की अजान होगी और कतारें बनना पीछे स्टार्ट हो जाएंगी तो पीछे से रश आना रुक जाएगा। और फिर क्या होगा, जितने भी लोग वहाँ पर मौजूद हैं वो बारी बारी रश हटना शुरू हो जाएगा और फिर आखिरकार आपकी बारी आ जाएगी। ये वक्त होगा जब आपने बहुत देर, वहाँ आपको 2 घंटे भी लग सकते हैं, यानी कि अगर आप वहाँ 3 बजे लाइंस में लग जाएंगी तो सुबह फजर की अजान तक आपको बोसा मिल सकता है। और मैं उन ख़वातीन से मुखातिब हूँ जो
صحت مند ہیں, کوئی ان کو بی پی کا شوگر کا ایشو نہیں ہے, کوئی لو ہو جانا, بی پی لو ہو جانا, شوگر لو ہو جانا, کوئی بیماری کچھ بھی نہ ہو. آپ فریش ہیں, اپنے ساتھ ایک چھوٹی سی آب زمزم کی بوتل رکھیں اور پھر آپ لائنز میں لگی رہیں. صبر کا وقت ہے, لیکن یہ ہے کہ رشوت کا اگر آپ نے بوسہ لینا ہے تو پھر آپ کو یہ محنت یہ کرنی پڑے گی. انشاءاللہ آپ کو بوسہ رشوت کا نصیب اس ٹائمنگ میں ضرور ہو جائے گا. حتیم نوافل کے لیے آپ کو اپنی نظر میں رکھنا ہے حتیم کو. آپ طواف کریں, آپ اپنا دائرہ جو ہے وہ کم کرتے ہیں, کریں طواف. یہ نہیں ہے کہ آپ اچانک سے وہ دور بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ انتظار میں اور آپ نکل کر چلے جائیں گے. آپ طواف کرتے کرتے اپنا دائرہ نزدیک کرتے ہیں, اور جب دیکھیں لائنز بنا دی جاتی ہیں خواتین کی جس میں کافی دن انتظار کرنا پڑتا ہے, جیسا کہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں. میں نے بھی لائن میں ہی اس طرح لگ کر ویٹ کر کے تقریباً 30 منٹ تک اس طرح میں ڈیلی ہی حتیم میں جا کے تقریباً نوافل پڑھ لیتی تھی. لیکن اس کے لیے ہے کہ اپنے ساتھ آپ نے رکھنا ہے پیشنس, اور کسی بھی قسم کی پریشانی آپ کو پیچھے سے جلدی نہ ہو. آپ وہاں پر آرام سے ویٹ کریں, قطار میں لگیں, کسی کو تکلیف نہیں دینی, اور پھر آپ کی باری انشاءاللہ ضرور آئے گی. خانہ کعبہ کا حصہ ہے حتیم, اور ادھر آپ نوافل پڑھتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو جتنی دیر آپ لائن میں کھڑے ہوں گے وہ آپ کے لیے ایک مبارک ٹائم ہوگا. آپ اس وقت دل کھول کر اپنے لیے, اپنے پیاروں کے لیے, اپنے دل کی ہر مراد مانگ لیجئے, اپنے لیے دعائیں مانگیے, اور پھر آپ کو انشاءاللہ جب آپ قطاروں میں لگ کر ویٹ کریں گے آپ کو نصیب ہو جائے گا. موسٹلی میں آپ کو بتاؤں فجر کی نماز کے بعد مجھے جو حتیم میں جانے کا موقع ملا ہے وہ فوراً فجر کی نماز کے فوراً بعد, جیسے ہی فجر کی نماز میں رش تھوڑا کم ہوتا ہے, لوگ ہوٹل کی طرف جانا لگ جاتے ہیں جنہوں نے رات پوری گزاری ہوتی ہے, تو اس کے بعد حتیم نفل پڑھنے کا مجھے موقع موسٹلی اس وقت ملا, یا پھر ظہر کی نماز کے بعد ملا. تو ہر نماز کے بعد میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ قطاریں لگی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ رکن یمانی پہ آپ کو بہت زیادہ کوشش نہیں کرنی پڑتی جس طرح سے حجر اسود میں یا حتیم میں کرنی پڑتی ہے. رکن یمانی میں بھی آپ کو کسی کو دھکے نہیں دینے. آپ اگر طواف کا دائرہ تنگ کرتے آئیں گے اور اندر کی طرف جاتے رہیں گے, اور آپ کو آسانی سے کسوہ کے پاس جا کر دعائیں مانگنے کا, خانہ کعبہ کے بالکل دیواروں کے پاس جا کر آپ لگ سکتے ہیں. آپ کو رکن یمانی کو چھو کر کہتے ہیں کہ رکن یمانی کے پاس جا کر جب آپ دعا مانگتے ہیں تو فرشتے آمین کہتے ہیں. وہاں بھی ضرور جا کے دعائیں مانگیے گا. اور مقام ابراہیم کے بارے میں مکمل طور پر میں آپ کو ساری ہسٹری بتا چکی ہوں. وہاں بھی اگر کسی کو تکلیف نہیں پہنچ رہی, رش نہیں ہے, تو آپ نوافل پڑھ لیجیے گا. لیکن اگر آپ کو وہاں پہ نوافل پڑھنے کا موقع نہیں ملتا تو آپ نے پریشان نہیں ہونا, کیونکہ آپ نے تکلیف کسی کو نہیں دینی. آپ کہیں بھی اگر عمرہ کرنے ہیں, آپ نے مقام ابراہیم پہ نوافل پڑھنے, تو آپ کسی بھی جگہ پر نوافل پڑھ لیں گے تو وہ وہی ہی کاؤنٹ ہوں گے. لیکن جا کر زیارت آپ کو انشاءاللہ بہت آسانی سے نصیب ہو جائے گی. اور رش کے معاملے میں آپ کو پراپر طور پر گائیڈ کر چکی ہوں کہ کس ٹائم پہ رش کم ہوتا ہے. وہ بھی میں آئی بٹن میں آپ کو لنک دے رہی ہوں, ضرور وزٹ کیجئے گا, آپ کو بہت ہیلپ ملنے والی ہے. جلد ملتی ہوں انشاءاللہ ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کے سفر میں آسانیاں فرمائے, آپ کا عمرہ, آپ کی عبادات کو قبول و منظور فرمائے. خوش رہیے, سلامت رہیں. اللہ حافظ.